अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ ठीक होंगे, खैर आफियत से होंगे। अल्लाह ताला हम सब की दुआओं को कबूल फरमाए, इंशाअल्लाह आमीन, और उन पर कुन कहते। और बेशक अल्लाह सब्र करने वालों के साथ है और उनको सबसे ज्यादा अता करने वाला है। मैं कई वीडियोस में पहले भी तहज्जुद की फजीलत बयान कर चुकी हूँ, और वो सब लोग जो मुझसे किसी भी किस्म के अपनी प्रॉब्लम डिस्कस करते हैं और ये पूछते हैं कि इसका फौरी हल क्या है, तो मैंने एक ही मशवरा देती हूँ कि तहज्जुद के वक्त उठें, तहज्जुद के वक्त उठकर अल्लाह ताला से अपनी मुश्किल बयान करें और अपने हक में दुआ करें। और अल्लाह से इस तरह दुआ करें कि ए अल्लाह, मैं तेरे अलावा हर इंसान से, हर चीज से नाउम्मीद हो चुकी हूँ। मैंने सब कुछ ट्राई करके देख लिया, लेकिन किसी चीज का कोई फायदा नहीं हुआ। सिर्फ मुझे एक ही चीज में फायदा नजर आता है, वो है तेरी इबादत और तेरी मर्जी में। और मेरी सारी की सारी उम्मीदें आपसे हैं रब्बुल इज्जत। मेरी तमाम उम्मीदें आपसे वाबस्ता हैं। और अक्सर ऐसा होता है कि जब इंसान ना उम्मीद होता है तो वो गुनाह भी करना शुरू कर देता है। ऐसे गुनाह जो कि इंसान के लिए किसी भी सूरत हलाल ही नहीं है। डीमोटिवेट हो जाता है, डाइवर्ट हो जाता है, गाफिल हो जाता है अल्लाह ताला की याद से। तो फिर आपने करना यह है कि आपने हर चीज को अपने जहन से निकालना है और आपने सिर्फ और सिर्फ अस्तगफार करना है। क्योंकि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी फरमाया है कि जो इंसान कसरत से अस्तगफार करता है, अल्लाह ताला उसके लिए आसानियां जरूर पैदा करता है और उस शख्स को वहां वहां से देता है जहां से उसका गुमान भी नहीं होता। अब आप ये देखिए कि ये इतनी बड़ी बात हमारे प्यारे नबी हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अल्फाज है, वो खुद अपनी जुबान से ये बात अदा कर रहे हैं, तो डेफिनेटली ये 100% सच होगी। और जब आपके ऊपर शदीद मायूसी, डीमोटिवेशन और गम तारी हो जाता है, तो उस मोमेंट पे हमने वो दुआएं कहनी है, वो अल्फाज कहने हैं जो हमारे प्यारे नबी हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहा करते थे। चाहे आपकी कोई भी हाजत है, आपकी कोई भी प्रॉब्लम है, आप जिस कदर भी मायूस हैं, आप पे बहुत ज्यादा कर्जा चढ़ गया है, आपका बिजनेस बहुत लो जा रहा है, उनके लिए भी आप ये अल्फाज इस्तेमाल कर सकते हैं, इन दुआओं को दोहरा सकते हैं। और फिर वही बात कि जिस इंसान की जान पर बनी होती है, जो बहुत ज्यादा फंस चुका होता है ना, वो अपने आप को उस प्रॉब्लम से निकालने के लिए कुछ भी करने को तैयार होता है। ये एक खास और पावरफुल दुआ जो आज मैं आपको बताने लगी हूँ, उसके साथ आपने ये 10 काम भी करने हैं जो मैं आपको आज बताऊंगी, आपके साथ शेयर करूंगी। किन किन सूरतों में इस दुआ को पढ़ा जा सकता है और इसका वजीफा किया जा सकता है। सबसे पहले मैं आपको ये बता देती हूँ कि ये 7 दिन का वजीफा है और इसे आपने यूं करना है और इस दुआ को यूं पढ़ना है। सूरह बकरा की ये आयत है। ये दुआ आपने अव्वलो आखिर 11-11 मरतबा दरूद शरीफ के साथ पढ़नी है। और दुआ ये है, ध्यान से सुन लीजिए, फसयकफिकाहुमुल्लाहु व हुवस समीउल अलीम। बहुत पावरफुल आयत है ये। इसे आपने पढ़ना कितनी मरतबा है? इसे आप पूरे दिन में 313 मरतबा पढ़ेंगे और इसे एक ही गो में, यानी आप एक जगह पर बैठ जाएंगे या अगर आप चलते फिरते भी इसे पढ़े तो इसे एक ही मरतबा में आपने 313 मरतबा पढ़ना है, बीच में गैप नहीं लेना। और इसे पढ़ते वक्त आपने कोशिश करनी है कि आप किसी और के साथ बात ना करें। आप इसे चलते फिरते अपने कामों के साथ भी पढ़ सकते हैं। अगर आप चाहें तो इसे रात को भी पढ़ सकते हैं, जिस वक्त आपके पास टाइम हो आप इसे पढ़ सकते हैं, लेकिन इस दौरान आपने किसी से बात नहीं करनी है। मैं एक दफा दोबारा इसे रिपीट करने लगी हूं। आपने इस अमल को कैसे करना है? दिन में किसी भी वक्त आप ये अमल करेंगे, 11 मरतबा अव्वल व आखिर दरूद शरीफ पढ़ेंगे और बीच में 313 मरतबा आपने ये सूरत सूरह बकरा की पढ़नी है। अब तफसील से बात करते हैं कि इस अमल को आप किन किन सूरतों में कर सकते हैं। सबसे ज्यादा जो मुझे मैसेजेस आते हैं उनमें एक प्रॉब्लम जो बहुत ज्यादा बताई जाती है वो है डेट की, यानी कर्जा बहुत ज्यादा चढ़ा हुआ है। अगर आपके ऊपर बहुत ज्यादा कर्जा है, अगर आपका बिजनेस लॉस में जा रहा है, अगर आपके ऊपर खुदा ना खास्ता किसी भी किस्म की कोई नागहानी आफत आई हुई है, किसी भी किस्म का मसला आपके घर में चल रहा है, कोई ऐसा प्रॉब्लम जो आप सारे अमल कर चुके हैं लेकिन वो खत्म होने का नाम नहीं ले रहा, तो फिर ये अमल लाजमी कीजिए। ये एक फौरी मदद का अमल है, बहुत पावरफुल अमल है और इंशाल्लाह ये करने से अल्लाह ताला आपके तमाम जो मसाइल हैं उनको हल करेगा। अब ये अमल करने के साथ साथ आपने 10 काम, मैं आपको कुछ बहुत आसान से 10 काम बताने लगी हूँ जो इसके साथ आपने करना है। 7 दिन का ये अमल था जो मैंने अभी आपको बताया था, और उन 7 दिनों में आपने ये काम भी, जो 10 काम मैं आपको बताने लगी हूँ, वो भी करने हैं और उन कामों को जारी रखना है। कोशिश करनी है कि आप उन कामों को अपने मामूल का हिस्सा बनाएं। अगर आप आगे भी किसी भी किस्म की तकालीफ से अपने आप को, अपनी फैमिली को, अपनी जिंदगी को आसान बनाना चाहते हैं और बचाना चाहते हैं, और कुछ भी करके आपने इन कामों पर अमल करना है।
پہلا کام جو آپ نے لازمی کرنا ہے، اور مجھے امید ہے کہ آپ میں سے بہت سے لوگ یہ کرتے بھی ہوں گے، آپ نے قرآن لازمی پڑھنا ہے۔ ضروری نہیں ہے کہ آپ کو قرآن کے بہت زیادہ پیجز پڑھنے ہیں، بہت لمبی لمبی صورتیں پڑھنی ہیں، نہیں، آپ کو اس چیز کی بھی ضرورت نہیں ہے۔ اگر آپ چاہیں تو آپ صرف ایک صفحہ پڑھ لیں، اگر یہ بھی آپ سے نہ ہو تو صرف ایک آیت پڑھ لیں، لیکن اس چیز کو آپ نے معمول بنانا ہے۔ دوسرا کام جو آپ نے لازمی کرنا ہے وہ ہے آپ نے تہجد ادا کرنی ہے۔ آپ نے تہجد کے وقت لازمی اٹھنا ہے، تہجد لازمی پڑھنی ہے، اپنے لیے خاص دعا کرنی ہے، اپنے پیاروں کے لیے دعا کرنی ہے۔ اگر آپ کو کوئی چیز چاہیے، آپ کو کوئی حاجت اپنی پوری کروانی ہے، اگر آپ کو کسی مسئلے سے نکلنا ہے، تو یہ بات یاد رکھیے، انسان کچھ بھی اس وقت کرنا چاہتا ہے، یعنی وہ چاہتا ہے کہ بس مجھے کچھ بھی بتا دیا جائے اور میں اس کام پر عمل کروں، تو یاد رکھیے کہ پھر تہجد آپ نے لازمی پڑھنی ہوگی۔ تیسرا کام جو آپ نے کرنا ہے وہ ہے کہ دن میں وہ اوقات جب دعا کی قبولیت کے چانسز سب سے زیادہ ہوتے ہیں، اس وقت میں آپ نے اپنے لیے دعا کرنی ہے۔ اوقات کون سے ہیں؟ اگر دن میں کسی بھی وقت بارش ہو جاتی ہے تو بارش کے وقت آپ نے ضرور دعا کرنی ہے اپنے لیے۔ اذان کے بعد، جب اذان ہو جاتی ہے اس کے بعد آپ نے دعا لازمی کرنی ہے۔ دین عصر اور مغرب کے بیچ میں کسی بھی وقت میں آپ نے اپنے لیے دعا کرنی ہے۔ سجدے میں دعا قبول ہوتی ہے، سجدے میں اپنے لیے دعا لازمی کیا کریں، اور اس کے علاوہ اگر آپ سفر کر رہے ہیں، دن میں کسی دوران آپ سفر کرتے ہیں تو سفر میں بھی لازمی دعا کریں۔ دین فورتھ بہت اہم چیز جو میں آپ کو بتانے لگی ہوں اور جس کا میں نے بہت سی ویڈیوز میں ذکر کیا ہے، کہ اگر آپ کسی مسئلے سے گزر رہے ہیں، کوئی حاجت آپ کی پوری ہونے والی ہے، تو پھر آپ نے اس کے لیے دعا کرنی ہے دوسروں کی نسبت سے، یعنی دوسروں کے لیے اس معاملے کی دعا کریں، اور انشاءاللہ اللہ تعالیٰ پھر آپ کے حق میں بھی وہ دعا قبول کرے گا۔ کیونکہ بہت سے علماء یہ بات کہتے ہیں کہ جب ہم کسی کے لیے دعا کرتے ہیں تو وہ دعا ہمارے حق میں بھی لازمی قبول ہوتی ہے۔ جیسے ان کیس اگر آپ کے پاس اولاد نہیں ہے، آپ اولاد کے لیے دوسروں کے لیے دعا کریں اور انشاءاللہ اللہ تعالیٰ آپ کو بھی اولاد عطا فرمائے گا۔ اگر آپ کو مال کی ضرورت ہے تو دوسروں کے حق میں مال کے لیے دعا کریں، اللہ تعالیٰ آپ کو بھی مال سے نوازے گا انشاءاللہ۔ پانچویں چیز، دن میں اذکار کیا کریں، اللہ تعالیٰ کو اس کے خوبصورت ناموں سے پکارا کریں، جیسے استغفار آپ کریں، اللہ تعالیٰ کو اس کے ناموں سے پکاریں، یا رزاقو، یا معیذو، یا رحمان الرحیم، اللہ اکبر، اور ایسے بہت سے نام ہیں جن کا اکثر میں اپنی ویڈیوز میں ذکر کرتی رہتی ہوں۔ ان ناموں کی تسبیح کیا کریں اور اللہ تعالیٰ کو پکارا کریں۔ چھٹا کام جو آپ نے اس عمل کے دوران کرنا ہے وہ یہ ہے کہ آپ نے کوشش کرنی ہے کہ آپ خود کو زیادہ سے زیادہ گناہوں سے بچانے کی کوشش کریں۔ یہ مشکل کام ہے، میں جانتی ہوں، لیکن اگر آپ خود کو گناہوں سے بچائیں گے اور ان گناہوں کو آپ اللہ تعالیٰ کے لیے چھوڑ دیں گے تو اللہ تعالیٰ کے نزدیک یہ عمل بہت محبوب ہے، اور انشاءاللہ اللہ تعالیٰ پھر آپ کی تمام دعائیں قبول کرے گا۔ ساتویں چیز جو آپ نے کرنی ہے وہ یہ ہے کہ آپ نے کسی کی مدد کرنی ہے۔ اب یہ مدد کس صورت میں کی جا سکتی ہے؟ یہ مدد صدقہ و خیرات کی طریقے سے بھی کی جا سکتی ہے، یعنی ڈیلی بیسس پر کوشش کریں کہ آپ تھوڑا بہت صدقہ دیں۔ اگر آپ ڈیلی بیسس پہ نہیں دے سکتے تو آپ ہفتے میں ایک دفعہ یہ کام کر لیں، یہ لازمی کریں، کیونکہ صدقہ آپ کی تمام بلاؤں کو ٹالتا ہے اور آپ کی حاجات کو برلاتا ہے۔ اور کیا آپ یہ جانتے ہیں کہ کسی کی چھوٹی سی چھوٹی ضرورت کو پوری کرنا یا چھوٹی سی چھوٹی تکلیف کو دور کرنا بہت بڑا صدقہ ہے۔ آٹھواں کام جو آپ نے کرنا ہے وہ یہ ہے کہ آپ نے استغفار کی بھی کثرت رکھنی ہے، آپ نے استغفار کرتے رہنا ہے، اور انشاءاللہ اللہ تعالیٰ آپ کی دعائیں ضرور قبول کرے گا۔ نواں کام جو آپ نے لازمی کرنا ہے وہ یہ ہے کہ آپ نے حسن سلوک سے کام لینا ہے۔ جی ہاں، آپ نے اپنے گھر کے لوگوں سے، اپنے رشتہ داروں سے، اور خاص طور پر اگر آپ کے والدین حیات ہیں تو ان کے ساتھ حسن سلوک کا معاملہ رکھیے۔ اللہ کے نزدیک یہ سب سے بڑی نیکی ہے۔ اور 10واں کام، آپ نے مایوس نہیں ہونا، اور اس بات کو آپ نے اپنے دماغ میں بٹھا لینا ہے کہ اللہ آپ کی دعائیں قبول کرنے والا ہے، وہ آپ سے محبت کرتا ہے، وہ آپ کو معاف کرنے والا ہے، اور وہ آپ کی تمام حاجات پوری کرے گا اور آپ کو تمام مسائل سے نکالے گا انشاءاللہ العزیز۔ یہ عمل ضرور کیجئے اور ان تمام کاموں کو اپنے روزمرہ کی زندگی کا حصہ بنا لیجئے۔ اللہ تعالی ہم سب کی پریشانیاں حل فرمائے۔ جزاک اللہ خیر۔